अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम बैक। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी रिएक्शन। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि सब ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम भी ठीक है। अल्लाह ताला आपको और हमें अपने ज़ुबान में रखिए, आमीन सुम्मा आमीन। इसी दुआ के साथ आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। और जो हमारे चैनल पे न्यू हैं उनसे रिक्वेस्ट है हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुँचता रहे। तो जी आप सबको जुमा मुबारक, पूरी मेरी यूट्यूब फैमिली को, और हमें भी मुबारक। ठीक है, तो जी आज हम लोग बात करेंगे कि इन्होंने, मैंने जैसे कि पहले की वीडियो में भी बताया था कि इन्होंने ठेका उठा लिया है शादियों का। शादियां जिस घर में ये कभी नहीं भी गए होंगे ना, उस घर में भी शादी होगी ना, तो ये लोग पहुंच जाएंगे। और फिर ये क्या लिखा हुआ था इन्होंने जी, शादी है। मैंने कहा पता नहीं कौन सी दुल्हन की शादी की तैयारियां शुरू हो रही हैं। फिर मैंने कहा कि शायद इन्होंने पिछले व्लॉग लगाए होंगे। जब मैंने जाके देखा कि इनके अम्मा जान ने भी यही लगाया हुआ था, महविश ने भी यही लगाया हुआ था, और वो सारी शॉपिंग दिखा रहे थे। और जैसे कि ये बार बार कह रहे हैं गरीब, बहुत गरीब, बहुत गरीब। अगर इतने गरीब हैं तो कस्टर्ड का सेट क्या देने का बनता था? इनको चाहिए था तो सारे लोग इकट्ठे पैसे, हाँ जी, 10-10 हज़ार डाल के या 20-20 हज़ार डाल के तो कुछ बड़ी चीज़ ले देते। ये 4 फैमिली है, कह रहे थे कि हमें अलग अलग उन्होंने इनवाइट किया है। ये वॉशिंग मशीन ले देते, फ्रिज ले देते, इस तरह की कोई चीज़ ले देते कि अगले बंदे को भी फ़ायदा होता। या रूम सेट लाख रुपए तक इनके वो भी मिल जाता है ना। और इनको ऐसी चीज़ें ले देते। वो एक बंदा गया सूट ले आया, छोटी छोटी झुमकियाँ ले आई। महविश की चीज़ें मैं आपको गिनवाऊँ, झुमकियाँ लेके आई है, मेहंदी लेके आई है, जूता लेके आई है, एक सूट लेके आई है और एक कस्टर्ड सेट लेके आई है। क्या दे गई महविश को? आपको नहीं पता था बासिया का थर्मस टूटा था, तो वो टिकटॉक पे बैठ गई थी मांगने के लिए। और ये अब्बास की भी एक गाली वायरल हुई है कि ये जब गाड़ी पे जो भी बंदा बैठ जाता ना, वो अपने आप को बहुत अमीर समझता है। वो अपने में बिल क्लिंटन बन जाते हैं कि वो कहते हैं कि हमारे जैसा कोई इंसान ही नहीं है। आम इंसानों को तो इनका दिल करे ये रोंद के रख दें। और जैसे कि वो बेचारी जा रही हैं, आप लोग गाड़ी पे हो, वो तो गाड़ी पे नहीं है ना, उन्होंने तो अपनी स्पीड के साथ चलना है। और ये गाली दे रहा है, ये अब्बास ने उन 2 औरतों को फिर गाली दी जो रोड पे जा रही जी, रोड पे जा रही थी कि वो हान दे रहा था कि वो पीछे हो जाए, वो नहीं हुई, तो फिर ये गाली दे के आगे गया। देते होंगे, इनकी काफी बार गालियां जी। और ये महविश ने वैसे ही उठा के लगा दिया, इसने इतना भी नहीं सोचा कि गाली दी है तो मैं ये वीडियो बंद कर दूं या वहीं पे इसको डिलीट कर दूं। तो आगे मैं ये क्लिप बना लूं। कुदरती वायरल होती है, ये कभी अपनी कोई गलती ये लगाते। बिल्कुल ऐसी बात है जी। तो जैसे कि मुझे कमेंट आया हुआ था कि इनको वाकई मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट, जब भी इंसान मेडिसिन खाता है ना तो साथ उसके साइड इफ़ेक्ट भी आपको नहीं पता, तो आप यूट्यूब पे वो सर्च कर लें कि इसके इफ़ेक्ट कौन से हैं और इसके बैड इफ़ेक्ट कौन से, गुड इफ़ेक्ट कौन से। तो चीज़ों पे तो बात करो, ये जो दे रहे हैं झुमकियाँ, कोई 50 की झुमकियाँ, कोई कस्टर्ड सेट 200-300 का, तो शादी पे ये जान जी वही ना मैं कह रही हूँ कि आया वो आसिया ने तो कहते ना तो सवार के सोना बड़ा करके जवाब दे देता है कि मैं तो नहीं जाना, क्योंकि उनको पता है वहाँ पे क्या होगा, कुछ भी नहीं होगा, क्योंकि पंखे भी वहाँ पे नहीं चल। जब ये इनकी भी शादी पे गए तो कह रही थी पंखे नहीं से चलते पे, गर्मी देना बुरी हालत, बच्चों को तो गर्मी लगती ना, तो कह रही थी कि नहीं मैं नहीं शादी पे जाना। तो आदमी जाएंगे, देखेंगे किस हिसाब से जाना है। और महविश के तो माशाल्लाह से वहाँ पे गेड़े नहीं ख़त्म हो रहे। और मुझे ये इतना अजीब लग रहा है ना, वो बेचारे पेटी में रखा होता है सामान, ये बारी बारी जाते हैं, वो एक एक चीज़ निकलवा के देखते हैं। इस तरह चीज़ें ये मैली भी हो रही हैं। और दूसरी बात फिर एक एक चीज़ निकलवा के देखते हैं, थर्मस निकलवा के देख रहे हैं, और कांच के जग फ़ोन निकलवा के देख रहे हैं। अगर देखें कि आप खुद, अगर वो हाथ से गिरा वो टूट जाए, उनके निकालते टूट जाए। इन्होंने तो कहना था ना कि हम लोगों ने थोड़ी तोड़ा है, उनके हाथ से गिरा तो टूटा। तो ये चीज़ें संभाल के रखने दें उनको। मजबूर होंगे, बहुत बेचारे गरीब होंगे, उनका मतलब होगा कि थोड़ा बहुत हमें दे तो रहे हैं, बिल्कुल वीडियो ही बना रहे हैं ना, उन्हें ये नहीं पता इन लोगों ने ये इनकी तो फैमिली सामने आई ना, उनकी फैमिली भी बिल्कुल भी सामने नहीं आई। उनका नहीं ना चैनल होगा जी, ये तो फिर इनका चैनल था, तो ये तो बेचारे खुद ढूंढ रहे थे कि ये कहीं ना कहीं हमारे साथ आए। बिल्कुल। तो वो बेचारे, तो जी इनसे मेरी यही रिक्वेस्ट है कि ये बार बार उनके घर जाके सामान खुलवा के जाएं। आपको जाने से कोई भी नहीं रोकता, उनके घर सामान बार बार निकलवा के ना देखें कि एक भी चीज़ टूट गई तो फिर उनका तो नुकसान हो जाएगा ना। आप खुद अपने मुंह से माने बहुत गरीब फैमिली, माना वो गरीब है, पर वो अपने, मैंने जहाँ तक देखा वो अपनी हैसियत के मुताबिक अपनी बच्ची को हर चीज़ दे रहे हैं, तो इतना ही बनता है।
اور جی وہ دیکھ رہی تھی میں کہ یہ جیسے بار بار کہہ رہی ہے غریب فیملی. ہر انسان وائی ٹی سے کما کے, زیادہ تر میں جو دیکھ رہی ہوں وائی ٹی سے کما کے اور پھر اپنی اوقات بھول جاتے اور غریب کہنا شروع کر دیتے ہیں اور خود بہت ہی امیر بن جاتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ کسی ٹائم کسی کو بھی غریب سے امیر اور امیر سے غریب کر سکتا ہے. تو بس اللہ تعالیٰ سے ڈرنا چاہیے اور یہ الفاظ بار بار نہیں رپیٹ کرنے چاہیے. ایسی بات ہے نا. آپ کو پتہ ہے جب عثمان نے پہلے بھی دیکھ دلوائی تھی تو ایسی غریباں نو ونڈے, جا کے غریباں نو ونڈے, اس پہ بھی کافی لوگوں نے نا اعتراض کیا تھا کہ ایسے نہ کیا کرے, اللہ پاک کی مخلوق ہے ساری, کوئی غریب ہے امیر ہے. اور ادھر تو پھر جتنے لوگ ہیں یہ سارے یوٹیوب سے امیر ہو کے پھر یہ بہت زیادہ امیر بن جاتے ہیں, دوسروں کے ان کی نظر میں کوئی بھی عزت نہیں رہتی. اور پھر ایک دوسری بات ہم لوگ کریں گے ماشاءاللہ سے, سمیرہ تو کسی کی کہتے ہیں نا یریدہ یران بنان والی, اگر کسی کو ذرا سی چوٹ لگتی ہے نا تو وہ تو اس کا وہ پاسا ہی اتار دیتی. جیسے کہ سمیر کو چوٹ لگی تھی اور اس نے کیا کہہ دیا تھا کہ میری ماں تے فالج ہو گیا ہوں تے پاسے ہی لے گیا. تو وہ ماں کی پھر اتنی طبیعت خراب ہے تو وہ کیوں نہیں آ رہی, اور وہ بھی ان کی فیملی کی سمجھ نہیں لگتی کہ چیزیں رکھ کے چھپانے کا کیا فائدہ ہے ان کو. اور وہ ایک فریج 2 فریجیں اور کہہ رہے ہیں جی اس نے ایک فریج چھپائی ہوئی ہے. اور وہ مہوش کے منہ سے بھی ایک دفعہ نکلا تھا کہ سمیرہ باجی کو 2 فریجاں نے نا, تو کہہ رہے ہیں کہ سمیرہ نے اپنے بیٹے فریج چلا دو, اور اس کا باپ آگے سے کہہ رہا ہے کہ 2 میں چلا دے. تو وہ وہاں پہ بھی بھانڈا پھوٹ گیا اور وہاں پہ یہ کاٹنا بھول گئی. پر اچھی خاصی چترول تو ہوگی, نصر اللہ کی چترول اس نے کی ہوگی, کیونکہ وہ نصر اللہ کو کہیں سے بھی جیتنے نہیں دیتی, وہ اس کو کھینچ کے ہی رکھتی ہے. اور ویسے صحیح بات ہے, اس کو کھینچنا بھی چاہیے, جہاں پہ اس کو ڈھیلا چھوڑ دینا تو یہ بھی تھوڑا سا اوور ہو جاتا ہے. ایسی بات ہے کہ نہیں ہے. وہ بھی ساری باتیں کھول کے منہ پہ مارتی ہے, اپنے شوہر کا بھی نہیں یہ لحاظ کرتی. ایک دفعہ اس کی طبیعت خراب تھی, اس کے شوہر نے اس کے لیے چائے بنائی تو پوچھتا کیسی بنی ہے, تو یہی کہ آگے سے کہتی ذرا نہیں مزے دی بنی, ذرا بھی مزے دی نہیں بنی. وہ کہتا پر نہیں میں جھوٹ نہیں بول دی. میں نے کہا ہاں جی بھائی اس چائے پہ جھوٹ نہیں بولنا, باقی ہر چیز پہ جھوٹ بولنا ان کا ہے. اور یہ اتنی کچھ سخت ناراض ہے کہ نہ وہ منانے آ رہے اور نہ ہی یہ ماننے کے لیے جا رہی ہے. ماں بھی اتنی بیماری پہ بھی نہیں وہ آئی, ماں کی اتنی بیماری پہ بھی وہ نہیں آئی. تو ہاں جی واہ ان کی ناراضگی چل رہی, بس اللہ تعالیٰ ان کی ناراضگیاں دور کرے. مجھے ایک کمنٹ ایک اور آیا ہوا تھا, بات کرتے کرتے میرے ذہن میں بات آ گئی, میں نے کہا اس پہ بھی بات کر لے. تو جو مہوش اور عثمان ہے وہ دونوں بہن بھائی کسی کی بھی بات نہیں مانتے, جو بھی ہو جائے یہ سن لیں گے پر کروائیں گے اپنی ہی. یہ آپ گھر بنانے میں دیکھ لیں کہ انہوں نے علی ویر کو انوالو ہی نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ اسے کریں گے نا تو وہ نئی سے نئی بات بتائے گا, تو وہ ہم لوگوں نے بات ماننی نہیں ہے. تو میں نے دیکھا پھر وہ بچے نے چھیا کیا تو اسی طرح اٹھا کے آسیہ کی گود میں. بالکل, اور یہ ان کو سوچنا چاہیے, خود ہی سوچنا چاہیے. اور مجھے کمنٹ آیا ہوا تھا کہ پہلے زمانے میں بھی پیمپر نہیں ہوتے تھے, بچے پلے جاتے تھے. بالکل صحیح بات ہے, ایسا تھا, بچے پل جاتے تھے, پھر وہاں پہ ماں کو پراپر ڈیوٹی دینی پڑتی تھی. جی وہاں پہ ماں کو ڈیوٹی دینی پڑتی تھی. ہم لوگوں کو ڈیوٹی ہوتی ہے جی, جیسے کہ ہمارے 1.5 سال کے بچے کو ہم لوگ چھڑوا دیتے ہیں, 1.5 سال 1.25 سال کے بچے کو چھڑوانا شروع کرتے ہیں. 1 مہینہ ہمارا بہت مشکل سے گزرتا ہے, کیونکہ بچے کو بار بار جا کے چھیا کروانا پڑتا ہے. کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں کہ 1 گھنٹے بعد نہ اس کو جا کے ایک دفعہ یورن کروائیں تاکہ یہ اندر گند نہ مار دے. بالکل پھر بچے کو پتہ چل جاتا ہے کہ کتنے ٹائم میں مجھے آیا, میں نے جا کے یہ اسی جگہ پہ چھیا کرنا ہے, اور وہ ابھی تک چھوٹا ہے. اور اگر میں نے پہلے بھی بات کی تھی, اگر یہ پیمپر نہیں نہ لگانا تو پھر اس بچے کا ٹائم ٹیبل بنائے کہ اتنے ٹائم بعد اس کو یورن کروائے, تاکہ پھر گھر میں گند نہ آئے. ماما وہاں ہوتا ہے جہاں ہر بندہ نماز پڑھ رہا ہوتا ہے, وہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ میں نے اس بچے کو ہاتھ نہیں لگانا, یہ چھیا کرے گا میں پلیت ہو جاؤں گا. یہاں تو ہر بندہ اس کو چھیے سمیت اٹھا رہا ہے. تو پیار کا مطلب یہ بھی تھوڑی نہ ہوتا ہے کہ آپ اس کا چھیا بھی اپنے کپڑوں پہ لے کے پھرتے رہو. وہ کہہ رہی ہے کہ ایکسپلین کر رہی ہے جی میں تو نہیں آئی, میں نے اپنے گھر کا کام کیا, میں کل گئی آج آئی ہے, تو مطلب شادی والے گھر یہ جا رہی ہے. ہاں جی, تو سسرال میں جانے کے لیے آڈینس کی وجہ سے وہ بتا رہی ہے کہ میری آڈینس باتیں کرتی ہے, تو اس وجہ سے میں نہیں آؤں. آسیہ وہ جو ہے میں اور آسیہ نے تو پورا ایک ولاگ بنایا ہے, صرف مزدوروں کے لیے دودھ روح افزا بنایا, اور ساتھ میں اپنے بچوں کو نا
बोतल दिए और साथ में उसने बिस्तर लपेटे। बिल्कुल। तो बस आप दुआ करें आपके आपा जल्दी से आपा बिल्कुल जल्दी जल्दी ठीक हो जाएं, क्योंकि मेरे लिए मुश्किल हो रहा है। वीडियोस मैं फिर इतनी देखती नहीं, और जितना फिर मैं देखती हूँ उतना उस पर बात कर मैं लेती भी हूँ। नहीं ना देखती, जी। एक आध नजर आ जाए तो बस उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अपना बहुत सारा ध्यान रखिएगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। फिर